नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है वो स्पेशल चूँकि हमारे खाने पीने का एक तसलसल चल रहा है और इंसान की ज़िंदगी में खाने पीने की हैसियत सबसे ज़्यादा है। अगर बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है तो सबसे पहले वो माँ से अपनी खुराक दूध की सूरत में हासिल करता है। इसलिए अल्लाह पाक ने दुनिया में कोई भी चीज़ बग़ैर मकसद के नहीं बनाई। इंसान को तो खैर क्या बग़ैर मकसद के, उसने खाने पीने का निज़ाम बग़ैर मकसद के नहीं बनाया। अगर हम पिछले वक्तों में चले जाएं, जब सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया गया, उसके बाद से लेके जितनी दुनिया तरतीब दी गई उसके अंदर खाने पीने की इतनी इक़साम नहीं थी जितनी इक़साम आज के दौर के अंदर मौजूद हैं। लेकिन चूँकि दुनिया का इख्तिताम होना है, हमने वापस जाना है अपने अल्लाह के पास, तो फिर ये सारी चीज़ें तो होंगी, क्योंकि हुक्म दिया गया था कि एक वक्त ऐसा आएगा क़यामत के नज़दीक ज़मीन अपने तमाम ख़ज़ाने उगल देगी, जो कि आज हमारे सामने बिल्कुल ऐसे ही है जैसे वो फरमाया गया था कि तमाम ख़ज़ाने हमारे सामने हैं कि उसके अंदर कुछ नहीं। उसने सोना चांदी, उसने हीरे जवाहरात, उसने अपने अंदर से गंदम, अपने अंदर से आम खरबूजा, जितनी चीज़ें थी वो सब उसने अपने अंदर से निकालनी शुरू कर दी। और इंसान ने उसकी पैदावार इस हद तक बढ़ा ली कि जहाँ 1 एकड़ से 20-25 मन 30 मन पैदावार ली जाती थी, आज वो 70-70 मन पैदावार ली जाती है। लेकिन बरकत ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो निज़ाम बनाया ये कायदे के तहत बनाया, और जब कायदे कुलिये के तहत हम वक़्त नहीं गुजारेंगे तो हम नुकसान में रहेंगे। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया वो बटेर के हवाले से, और बटेर एक ऐसी अहम चीज़ है कि जिसका अहाता शायद मैं नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई ये चीज़ें इतनी उम्दा और इतनी ज़बरदस्त हैं, क्योंकि इनका और तो कोई फ़ायदा नहीं है। इंसान के लिए सब कुछ बनाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, लेकिन बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे इंसान खा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे इंसान नहीं खा सकते। यानी कि अगर अल्लाह पाक ने इतना सारा वसी निज़ाम बनाया तो इसका मतलब ये था कि कुछ लोग कुछ चीज़ें खा सकें, तो अगर उनके पास अगर ऑप्शन ये ना हो कि ये फ़लाँ चीज़ ये नहीं खा सकते, इनकी तबीयत ख़राब हो गई, अपनी इन्होंने तबीयत ख़ुद ख़राब की, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद फरमाते हैं कि मैं इंसान को बीमार नहीं करता हूँ, हाँ शिफा ज़रूर देता हूँ। तो बटेर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक कानून फितरत के तहत तरतीब दिया। चूँकि इसके फ़ायदे आम इंसान हासिल नहीं कर सकता, इसके लिए इंसान को दिल बड़ा करना होगा, क्योंकि खाने पीने के हवाले से इंसान हमेशा कंजूसी करता है, वो अपने जिस्म पर नहीं लगाता। हाँ, वो दुनिया के तमाम अखराजात करता है, लेकिन अपने जिस्म के ऊपर ख़र्चा करने के लिए वो सोचता है कि छोड़ो यार कोई बात नहीं, जैसे वक्त गुजर रहा है गुजरने दो। लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी चीज़ें पैदा फरमाई इनके फ़ायदे ज़रूर हैं, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में अगर बटेर का इस्तेमाल ना किया होता, या इससे फ़ायदे ना उठाए होते, या इससे मैंने नताइज ना लिए होते, तो शायद मैं सिर्फ़ एक किताबी बात करता, या शायद एक सिर्फ़ किताब की हद तक बात होती। लेकिन चूँकि चीज़ों के पर्सनल एक्सपेरिमेंट भी हुए, तो जिसकी वजह से चीज़ें फिर ज़्यादा समझ में आईं, एक आम इंसान की निस्बत, एक आम हकीम की निस्बत। अब बटेर के मिजाज की बात करते हैं। चूँकि बटेर का मिजाज गर्म खुश्क है और ये जिगर के सिस्टम को तेज़ करने की सलाहियत रखता है। हम यूँ समझ लें कि गुदूद जाज़बा के साथ इसका ताल्लुक़ है, हरारत को पैदा करने के साथ साथ बॉडी में स्टॉक करता है। फिर इसकी वजह से दूसरा काम क्या होता है इसके खाने से, कि इंसान का जो दिमाग है वो सुकून की हालत में चला जाता है, उसके सिस्टम में तस्कीन का हिस्सा आता है, और फिर जो दिल का हिस्सा वहाँ पे तहलील चली जाती है, वहाँ फैलने का अमल शुरू होता है। तो यहाँ से फिर क्या साबित होता है, यहाँ साबित ये होता है कि इसका टोटल ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम, इंसान के जिगर के निज़ाम के साथ है। और अगर हम इसकी बात करें, ये इंसान को ताकत भी देता है और इंसान को फरबा भी करता है, और इंसान के पट्ठों को भी, मस्कुलर सिस्टम को स्पेशली, उसके दबाव को कम करने में ये हेल्प फराहम करता है। चूँकि इसका ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम के साथ है, लिहाजा ये उस किस्म के फालिज के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा जो लेफ़्ट साइड का होगा। चूँकि लेफ़्ट साइड का जो फालिज होता है ये ठंडक की वजह से पैदा होता है, और ऐसी कैफियत में इसका इस्तेमाल बेहद फ़ायदेमंद साबित होगा। फिर उसके अलावा संगे गुर्दा और मसाना, यानी गुर्दे और मसाने की जो पथरी है, इसको तहलील करने की सलाहियत रखता है। और सबसे बड़ा कसीर ग़िज़ा है और कसीरुल बदन है, मतलब कि बदन को ताकत देने की और मोटा करने की भी सलाहियत रखता है। अब हम बात करते हैं इसके जो साइंसी
نظریات ہیں تاکہ آپ کو سمجھنے میں اور زیادہ آسانی ہو، کیونکہ آج کل کا ہمارا انسان جو ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، وہ زیادہ تر بھروسہ کرتا ہے سائنس کے اوپر، حالانکہ اللہ رب العزت کا بنایا ہوا نظام تو پہلے سے ہی کارگر کام کر رہا ہے، اس کے لیے سائنس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اور سائنس بھی جہاں سے ایجاد ہوئی، اگر قرآن کو یہ لوگ سائڈ پہ کر دیں، قرآن سے اگر ان لوگوں نے کچھ حاصل نہ کیا ہوتا، حالانکہ وہ غیر مسلم ہیں، تو سائنس بھی کسی کام کی نہیں۔ سائنس آج تک اتنی ترقی کی ہے تو صرف اور صرف آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یا ہمارے قرآن پاک کی وجہ سے، کیونکہ ان لوگوں نے ان چیزوں سے سمجھنے کی کوشش کی اور نتائج اخذ کیے۔ اس کے اندر کیلوریز 134% ہے، اور اس کے اندر جو سب سے اہم بات میں آپ سے کرنے لگا ہوں کہ اس کے اندر پوٹاشیم بھی موجود ہے، اس کے اندر سوڈیم بھی موجود ہے، اور اس کے اندر سب سے بڑی جو اہم بات ہے جو کہ میرے لیے بھی انٹرسٹنگ تھی، مجھے پتہ تو تھا کہ اس کے اندر طاقت بے انتہا موجود ہے، چونکہ یہ غدود جاذبہ کے ساتھ تعلق ہے اور انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم کے ساتھ اس کا تعلق ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ انسان کے جگر کے لیے بے انتہا طاقتور ثابت ہوگا۔ لیکن اس حد تک نہیں پتہ تھا کہ اس کے اندر جو انرجی کا لیول ہے وہ اللہ رب العزت نے اس حد تک ہائی رکھا ہوا ہے کہ میں نے آج تک جتنی چیزوں کو اسٹڈی کیا، ان تمام چیزوں کو اسٹڈی کرنے کے بعد سب سے بہترین انرجی لیول میں نے بٹیر کے اندر پایا۔ اس کے اندر آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ 541% اس کے اندر موجود ہے انرجی، جو کہ بہت زیادہ اس کی ماترا بنتی ہے، اس کی ایک وہ تعداد بنتی ہے یا اس کی طاقت بنتی ہے، یہ بہت زیادہ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی انسان صرف اگر اس کو طاقت کے طور پہ لینا چاہتا ہے تو 1 سے 2 بٹیر روزانہ کے کافی ہیں۔ اگر اس کی یخنی بنا لی جائے تو وہ بہت زیادہ بہتر ہے، اگر اس کے ساتھ زیتون کے تیل کا استعمال کر لیا جائے یا سرسوں کے تیل کا استعمال کر لیا جائے تو بہت بہتر ہے، لیکن اس کے ساتھ کسی بھی ایسی چیز کا استعمال نہیں کیا جانا چاہیے جیسے ٹماٹر ہے، جیسے مالٹا ہے، جیسے سیب ہے، اس قسم کی چیزوں کا استعمال بالکل نہیں کیا جانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ بٹیر کا استعمال کرتے ہیں اور ساتھ ایسی چیزوں کا بھی استعمال کرتے ہیں تو آپ پھر بٹیر سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اکثر لوگوں کی غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہمارے جسم میں حرارت بڑھ گئی ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ بہت کم لوگ دنیا میں ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر حرارت بڑھ جاتی ہے، ورنہ حرارت اکثر اور بیشتر کم ہوتی دیکھی گئی ہے۔ اور اس کے اندر جو کولیسٹرول ہے وہ 70 ملی گرام کے قریب موجود ہے، یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ یہ پورے کا پورا انسان کے لیے بڑا ایک زبردست سسٹم بن جاتا ہے اگر صرف بٹیر کا استعمال کیا جائے تو۔ اگر آپ ساتھ دوسری چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہے کہ اگر آپ ایک ٹائم میں ایک چیز کا استعمال کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اس کو آزاد چھوڑ دیں، اس کو کام کرنے کا موقع دیں۔ اور بٹیر کو آپ اس حوالے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، کوئی انسان ایسا ہے جس کو تبخیر کا مسئلہ رہتا ہے، تیزابیت کا مسئلہ بہت زیادہ شدت میں رہتا ہے، یا کوئی انسان ایسا جو بیڈ ہیبٹ کی طرف مائل ہے، یا جو ایسے حضرات ہیں جن کو ٹیومرز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، باڈی میں ٹیومر بن جاتے ہیں، غدود بڑھ جاتے ہیں، ان تمام کیفیات کے اندر قبض، کانسٹیپیشن کے مسائل ہوتے ہیں، گیسٹرک کے مسائل ہوتے ہیں، سینے میں جلن کے مسائل ہوتے ہیں۔ آپ یقیناً ایسی کیفیت کے اندر اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا جن کا وزن تیزی کے ساتھ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، پہلے تو ان کا وزن زیادہ ہوتا ہے لیکن جیسے جیسے تیزابیت بڑھتی جاتی ہے ویسے ویسے اسٹمک اپسٹ ہوتا چلا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ انسان کمزور ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے حوالے سے جب ہم کام کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے بھی بٹیر بے انتہا فوائد کا حامل ہوگا، کیونکہ یہ ایپیتھیلیل سسٹم انسان کے جگر کے نظام کو فعال کرتا ہے، کڈنی کو فعال کرتا ہے، اور آپ کے جسم میں سے جو گندے مواد ہوتے ہیں ان کو ختم کرنے کا اور چھانٹنے کا سبب بنتا ہے، کیونکہ جیسے ہی آپ کا جگر ایکٹیو ہوگا، خون پتلا ہوگا تو آپ کے جسم کے اندر تیزابیت کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اس کا استعمال آپ کی نیند کو بہتر کرنے کے لیے بھی کام کرے گا، کیونکہ جیسے ہی آپ کے جسم میں حرارت بڑھے گی اور خشکی کم ہونا شروع ہو جائے گی، تیزابیت کم ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کا خون صاف ہونا شروع ہو جائے گا یا جو نیا خون بننا شروع ہوگا، کیونکہ یہ سال القیموس ہے۔ سال القیموس، جد القیموس مطلب یوں سمجھ لیں کہ سال القیموس کی بھی بڑا اعلیٰ ترین ایک مثال ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ آنے والی ویڈیو وہ تتر کے اوپر ترتیب دیں، کیونکہ تتر کا استعمال بھی بے انتہا فوائد کا حامل ہوتا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ بہترین مزاج رکھتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس سے بھی زیادہ اس کے اندر توانائی موجود ہے۔ لیکن ایسی چیزوں کا استعمال ایک عام بندے کے بس کی بات نہیں، لیکن جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو اپنی صحت عزیز ہے اور وہ آنے والے وقت میں اپنی صحت کو بہتر دیکھنا چاہتے ہیں اور ان کے پاس اللہ پاک کا دیا ہوا پیسہ بھی موجود ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنے جسم پہ خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ انسان
के जिस्म का हक़ है। ऐसे ही जैसे आप गाड़ी लेते हैं, जैसे आप मोटर बाइक लेते हैं, तो आप उसका फिर क्या करते हैं, कुछ टाइम के लिए तो आपको सिर्फ पेट्रोल ही डलवाना पड़ता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद पेट्रोल के साथ और लवाजमात बढ़ना शुरू हो जाते हैं, जैसे उसका साइड ऑयल चेंज करना है, जैसे उसके कुछ और मामलात हैं, जैसे टायर हैं, जैसे ट्यूब्स हैं। इसी तरह पूरी चीज़ें मिल के एक मशीनरी तरतीब पाती है। लिहाजा जब हमारे जिस्म के अंदर कुछ चीज़ें नकारा होना शुरू हो जाएं या उनको जंग लगना शुरू हो जाए काम ना करने की वजह से, तो वहाँ हमें ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल हमारी ज़रूरत बन जाती है कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब कुछ हमारे सामने रखा हुआ है, लेकिन सिर्फ उसको तलाश करने की ज़रूरत है। अपने दोस्त अहबाब का ख्याल रखें और अपने इस चैनल का भी ख्याल रखें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं इंशाल्लाह मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।